पर भी पाक फौज ने फोर्सेस को मुंह तोड़ जवाब दिया है। अफगान फोर्सेस ने शहीदान पोस्ट को भी नुकसान पहुंचाया है, वहां पे भी मुतअद्दिद हलाकतों की इत्तला है। अफगान दौरान मेला और तुर्कमनजई कैंप्स जो हैं, ये वो इलाके हैं कि जहां पे बड़े पैमाने पर इसके आसपास दाइश और दूसरे जो दहशतगर्द थे उनके ठिकाने होते थे, तो इन ठिकानों को भी मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया गया है। इसके अलावा जो कुरम में जो बॉर्डर के पार जो दीगर खवारिज के वो थे, अंगूर अटा और इसके अलावा बाजौड़ में कई मुकामात पर बॉर्डर के उस पार जो ठिकाने थे वो भी तबाह कर दिए गए हैं। और न सिर्फ ये कि इन इलाकों में ये पोस्टें तबाह कर दी गई हैं, बल्कि मजीद पेशकदमी भी जारी है और उन तमाम इलाकों में भी इस वक्त उसको निशाना बनाया जा रहा है जो बॉर्डर के पार दूर दराज के इलाके हैं। और हमेशा से उन इलाकों से पाकिस्तान को खतरा रहता था और पाक फौज और हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से हमेशा से अफगान हुकूमत को ये दरख्वास्त की जा रही थी कि वो दहशतगर्दों को इन इलाकों से पाकिस्तान को निशाना बनाने और वहाँ से जो बिल्कुल दहशतगर्द हैं। सिफारती ज़राए से ये गुजारिशात की जा रही थी कि दहशतगर्दाना सरगर्मियों में मुलव्वस गिरोहों को बतौर मुआविन ना देखें, उनके खिलाफ जो हो सकता है बेहतर इक़दाम करें ताकि वो पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई ना कर सकें। ब्यूरो चीफ कोयटा खलील अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। खलील, ज़ाहिर है ऑपरेशन अब देख रहे हैं उसका रेडियस बढ़ता जा रहा है और पाक फ़ौज भरपूर जवाबी कार्रवाई कर रही है। पहल तो अफ़गान सिक्योरिटी फोर्सेस ने की, अब इख्तिताम पाक फ़ौज करेगी। अब ये बताइए कि इस सारे ऑपरेशन में, इस कार्रवाई में किस नौइयत के वसाइल का इस्तेमाल किया जा रहा है? ये भी इत्तलात है कि फ़ज़ाई वसाइल का भी इस्तेमाल करना शुरू कर दिया गया है पाक फ़ौज की जानिब से। जी हाँ, बिल्कुल। आज जो हमारी इतलात के मुताबिक बलूचिस्तान के एक सरहदी इलाका है चागी का कोई महारान, यहाँ पे भी जो है जो अफगान हुकूमत है इनके तालिबान फौजियों की जानिब से जो है पाकिस्तानी जो चौकियों पे फायरिंग की है, जिसका जवाब भरपूर तरीके से पाकिस्तानी फौज ने किया है और इनकी जो है तो गने हैं उनको खामोश कर दिया। और बताया जा रहा है कि इस इलाके में जो है तालिबान फौजियों को शदीद नुकसान भी पहुंचा है। इसके अलावा जो बलूचिस्तान की जो पट्टी है जो अफगानिस्तान की सरहद से मिलती है, इस पे मुकम्मल तौर पे हाई अलर्ट है। खुसूसन चमन, किला अब्दुल्ला, तोबा काकड़ी, चागी, नोकंडी और इसके अलावा जो दीगर इलाके ज़ोब, जहाँ से सबसे ज़्यादा दौरअंदाजी की कोशिश की जाती है, जो ख़वारिजुल फितनतुल हिंदुस्तान है वो यहाँ से घुसने पाकिस्तान में घुसने की कोशिश करते हैं। और गुज़िश्ता माह यहाँ पे एक बहुत बड़ा ऑपरेशन किया गया था जिसमें 50 के करीब जो टीटीपी के दहशतगर्द थे वो मारे गए थे। और अक्सर यहाँ पे हम देखते हैं कि कार्रवाई होती है तो यहाँ पे पाकिस्तानी फौजी जो है मुकम्मल तौर पे अलर्ट है। और सिर्फ बलूचिस्तान में एक जगह चागी के मुकाम पे कार्रवाई की गई है जिसका मुंह तोड़ जवाब दिया गया। इसके अलावा जो चमन और दीगर इलाकों में हमारी बात हुई, वहाँ पे जो है पाक फौज मुकम्मल तौर पे अलर्ट है और किसी तरह की भी अगर अफगान तालिबान की जानिब से दौरअंदाजी की गई तो उनका मुंह तोड़ जवाब देने के लिए पाक फौज जो है मुकम्मल तौर पे तैयार है। जबकि हमारी इत्तलात के मुताबिक पाक फजाइया के तैयारों ने भी जो है कि अफगानिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में परवाज़ें की हैं और जहाँ से इत्तलात मिल रही हैं कि जहाँ पे जो टीटीपी या पाकिस्तान दहशतगर्द तंजीम के ठिकाने वहाँ पे बमबारी भी की गई है। ताहम अब तक बलूचिस्तान के किसी ऐसे इलाके से कोई इत्तला नहीं मिली कि वहाँ से अफगान तालिबान ने जो है सिर्फ चाकी के एक इलाके के अलावा किसी भी सरहद पे अभी तक किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं की है। ताहम इत्तलात के मुताबिक पाक फौज के जो है मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट है और भारी तादाद में पाक फौज मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट है और अब जवाबी कार्रवाई में मसरूफ़ है। खलील, जैसा कि हम जानते हैं चागी की तो तारीख़ी हैसियत बहुत नुमाया है, एटमी धमाके यहाँ पर किए गए और हमने ये साबित किया था पूरी दुनिया को कि हम भी एटॉमिक पावर हैं। ख़ास तौर पे हमसाया मुल्क को उस दौर में पैगाम दिया गया था जब ये सारी सूरत हाल मंजर आम पर आई थी। और हम बलूचिस्तान में ये भी देखते आ रहे हैं कि ख़ास तौर पे हमारे हमसाया मुल्क की जानिब से एक नाकाम कोशिश की जाती है, एंटी पाकिस्तान मूवमेंट को रेज़ करने की कोशिश की जाती है। बहुत सारी तहरीक शुरू की गई लेकिन जिसका कलाकमा खुद ही उनकी नीयतों ने कर दिया। यहाँ पर अब आप हालात क्या देख रहे हैं, आवाम के क्या जज्बात है इस ऑपरेशन के हवाले से?
بالکل اگر آپ دیکھیں کہ جو 40 سال قبل جو افغانستان پہ روس نے حملہ کیا تھا، اس کے بعد جو ہے ایک بہت بڑی تعداد، لاکھوں کی تعداد میں جو افغان تھے وہ مہاجرین کی صورت میں پاکستان آئے تھے، اور اس میں سب سے بڑی تعداد بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں تھی، اور ان لوگوں کی 40 سال تک یہاں ان کی جو ہے 3 نسلیں جوان ہو گئی، ان کے مہمان نوازی کی گئی، اور لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے وہ یہ یہاں آ کے تخریبی کارروائیاں کرتے ہیں، یہاں پہ یہ سہولت کار بنتے رہے، اور یہاں پہ پاکستان میں جو ہے کلاشنکوف کلچر اور منشیات جو ہے یہ افغان جنگ کی وجہ سے جو ہے یہ تحفہ ہے جو آج تک ہمارا پورا ملک اس کو بھگت رہا ہے، اور جس کی وجہ سے افغان جو ہے وہ جس کا بھرپور فائدہ افغانوں نے اٹھایا، اور جو لوگ جن کے پاس کھانے کا نہیں تھا وہ جو ہے اربوں خربوں پتی بن گئی ان منشیات اور کلاشنکوف کلچر کی وجہ سے، جس کی وجہ سے بلوچستان میں ان کے خلاف کافی شدید رد عمل پایا جاتا ہے، اور یہاں کے جو مقامی لوگ تھے وہ ان کا ہمیشہ سے، چاہے وہ پشتون ہو یا بلوچ، یہ مطالبہ رہا ہے کہ ان کو واپس بھیجا جائے، کیونکہ ان کی وجہ سے بلوچستان کی معیشت تباہ ہو کے رہ گئی، اور یہ بلوچستان کی ایک معیشت پہ بوجھ ہے، کیونکہ بلوچستان ایک پسماندہ اور غریب صوبہ ہے، اور اس کے وسائل نہ ہونے کے برابر ہے۔ اس کے باوجود جو ہے 40 سال تک جو ہے ان افغان مہاجرین کی خلیل، ہم پسماندہ صوبہ نہیں کہہ سکتے، وسائل سے مالا مال صوبہ ہے۔ ظاہر ہے ان ریسورسز کو وقت کے ساتھ جب حکومت پاکستان استعمال کرے گی تو یہ ہماری معیشت کو بڑھانے میں کلیدی کردار ادا کر سکے گا۔ جو حالات اب آپ دیکھ رہے ہیں، جس طرح سے کارروائی کی جا رہی ہے، اور آپ نے چاغی کا ذکر کیا کہ یہاں پر حملہ کیا گیا، اور کچھ اور علاقوں کا آپ نے حوالہ دیا ہے، اب ان علاقوں کی صورتحال کیا ہے؟ کہ جیسے کہ میں نے بتایا کہ جو افغانستان کا بلوچستان سے سب سے بڑا مین اور جہاں پہ باب دوستی ہے وہ چمن سے ملکہ علاقے ہیں، اور یہاں پہ جنوبی افغانستان کے بہت سے، جس میں گندار اور اورزگان، اس کے علاوہ اسپن بولدک اور دیگر علاقے لگتے ہیں۔ تاہم اس طرف سے اب تک زوب کا علاقہ، اس طرف سے کارروائی کی کوئی اطلاع نہیں ملی ہے۔ تاہم جیسا کہ میں نے بتایا کہ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ سب سے زیادہ افغان، جب طالبان کا دور نہیں تھا اور افغان دیگر گروپس جو ہے وہ افغانستان پہ قابض تھے، تو وہ جب جارحیت کرتے تھے تو انہوں نے سب سے زیادہ چمن کو نشانہ بنایا تھا، وہاں بمباری کی جاتی تھی، وہاں مارٹر گولے جو ہے شہری آبادیوں پہ پھینکے جاتے تھے، جس سے کافی بڑا جانی نقصان بھی ہوا ہے ماضی میں، اور لیکن اس کا ہمیشہ پاکستان نے بھرپور جواب دیا ہے، اور آج بھی اللہ پاک کے فضل و کرم سے پاکستانی فورسز ہے مکمل طور پہ بتایا جا رہا ہے الرٹ ہے، اور کسی بھی قسم کی اگر جارحیت کی گئی ان علاقوں میں تو پاکستانی فوج اس کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے جو ہے پوری طرح تیار ہے۔ جی بالکل جی، آپریشن کے لیے بھرپور تیار ہے۔ طارق آپ فون لائن پر موجود ہیں؟ جی صحیح۔ طارق، آپ کے پاس کوئی لیٹسٹ اپڈیٹ اس حوالے سے؟ جی بالکل، پاک افواج کی طرف سے جو ہے افغانستان کے خلاف، فورسز کے خلاف منہ توڑ جواب جو کارروائی ہیں اس کا سلسلہ جاری ہے۔ رات کے پاکستانی فورسز بھاری ہتھیاروں کے ساتھ پرجوش انداز میں افغان فورسوں کو تباہ کرنے میں اور کامیابی حاصل کی ہے۔ افغان فورسز کے خلاف ایک اور کامیابی حاصل ہوئی ہے، سیکورٹی ضائع کا کہنا ہے۔ تازہ ترین ویڈیو جو آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں، افغانستان کی غذائی ٹاپ کو نشانہ بناتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ مؤثر فائر سے ٹاپ مکمل طور پر تباہ ہو گئی ہے۔ یہ وہ پوسٹ ہیں، یہ وہ آباد گئے ہیں، بنا گئے ہیں جہاں سے پاکستان کے اوپر حملہ کیے جا رہے تھے، فائر کی جا رہی تھی۔ آلموسٹ وہ تمام ٹھکانے تباہ کر دیے گئے ہیں، ان کو مسمار کر دیا گیا ہے جہاں سے پاکستان کو نقصان پہنچایا جا رہا تھا۔ حال جو اس کا 3 گھنٹے کو اس سے زیادہ وقت ہو چکا ہے، اس میں پاکستان افواج نے بڑی ذمہ داری کے ساتھ ان مخصوص جگہوں کو، ان مخصوص ٹھکانوں کو نشانہ بنایا جہاں سے دہشت گرد چھپے ہوئے تھے، جہاں سے خارجی موجود تھے، اور خارجیوں کو پاکستان میں بارڈر کراس کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ تو پاکستان نے الحمدللہ اس میں کامیابی حاصل کی ہے۔ بالکل، پاکستان نے کامیابی حاصل کی ہے۔ طارق، وزارت داخلہ کی جانب سے کوئی بیان سامنے آیا ہو؟ یہ بوسن نقوی جو وزیر داخلہ ہیں ان کی طرف سے بیان سامنے آیا ہے۔ انہوں نے ان کی پاک افواج کی جو ہے کارروائیوں کو جو ہے ان کی تعریف بھی کی ہے۔ انہوں نے کہا پاک افواج جو ہے وطن کی دفاع کے لیے ہمہ وقت مضبوط ہے، تیار ہے، اور